जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं गुलाम मुर्तज़ा ज़फ़र कनाडा से रोशन तारीख़ के सिलसिला में आज इसकी 17वीं किस्त लेकर हम हाज़िर हुए हैं। तो अभी तक हमने वो लोधी ख़ानदान तक जितने भी अदवार गुज़रे हैं पंजाब और हिंदुस्तान के ऊपर, उनका ज़िक्र किया। जिस तरह शुरू में जो है ना वो महमूद गज़नवी ने हमले किए, लेकिन उसने पूरे हिंदुस्तान पर कब्ज़ा नहीं किया था, सिर्फ पंजाब की हद तक वो महदूद रहा था। तो बड़ी लंबा उसका दौर जो है ना वो चला था, कोई 224-25 साल। तो उसके बाद जो असल हिंदुस्तान के ऊपर जो है ना वो हुकूमत करने के लिए जिसने कोशिश की वो गौरी ख़ानदान था। तो गौरी आए, लेकिन गौरी भी लंबा अरसा जो है ना वो नहीं रहे थे, वो भी 1206 तक रहे। और फिर गौरी अपने पीछे ख़ानदान ग़ुलामा जिसका सरबराह कुतुबुद्दीन ऐबक था, और उसमें अल्तमश बड़ा था, रज़िया सुल्ताना वगैरह, वो दौर गुजरा जो 1290 तक रहा। और फिर उसके बाद खिलजी आ गए। तो खिलजियों ने 1290 से 1320 तक जो है ना वो हुकूमत की। तो उसके बाद जो है वो फिर तुगलक आ गए, और तुगलक जो है उन्होंने भी फिर 1413 तक जो है ना वो हुकूमत की। तो फिर अमीर तैमूर का हमला हुआ, और फिर सैयद आ गए, कुछ अरसा सैयदों ने हुकूमत की। तो सैयदों के बाद फिर लोधी आ गए थे, तो जिसमें बहलोल लोधी का हमने जिक्र किया, और सिकंदर लोधी का, और फिर इब्राहिम लोधी का, और उसके बाद फिर मुग़ल आ गए। असल में जो दौर चलता है, जो सुनहरा दौर जिसको हम कह सकते हैं, या बहुत लंबा दौर जिसमें तकरीबन 300 सवा 300 साल जो है ना वो मुग़लों ने हुकूमत की, तो ये बाबर से जो है ना ये शुरू हुआ। और अब इसकी ज़्यादा तफसील में हम जाएंगे, देखेंगे कि शायद हर एक हुक्मरान पे एक या दो किस्तों में जो है ना वो करना पड़े। तो मुग़ल जो है इसमें बाबर जो है वो हिंदुस्तान में आया था पहले। तो लोधी के साथ, इब्राहिम लोधी के साथ इसका मुकाबला हुआ था पानीपत में। असल में ये जो ज़हीरुद्दीन बाबर था, ये सारे फरगाना का एक इलाका था। ये जो मौजूदा आप कह लें उज़्बेकिस्तान, किर्गिज़स्तान वगैरह और ताजिकिस्तान, इसका जो एरिया था समरकंद के करीब, फरगाना का हुक्मरान था या वाली था इसका बाप जो है ना शेख उमर बाबर का। तो बाबर जो है ये बाप की तरफ से तो अमीर तैमूर लिंग के साथ इसका जो है ना वो ताल्लुक बनता है, यानी कि ये तातारी एक कह सकते हैं। और माँ की तरफ से चंगेज़ खान के साथ इसका जो है ना वो ताल्लुक बनता है। यानी दोनों लिहाज से एक किस्म का वो लड़ाका और शाही खून, जो कश्तो खून और जुल्म और बर्बरियत और हुक्मरानी की एक लाजवाल दास्तान है दोनों तरफ से। अमीर तैमूर का भी पिछली किस्त में आपने देख लिया कि वो कैसा जालिम और सफाक किस्म का फातेह था, और जिसने आधी दुनिया को तकरीबन सिकंदर आज़म के बाद सबसे ज़्यादा फतह उसी ने की थी। और दूसरी तरफ फिर चंगेज़ खान का खून। तो ये दोनों खून बाबर के खून में जो है ना वो शामिल थे। और ये 14 फरवरी 1483 को पैदा हुआ था उज़्बेकिस्तान के शहर अंदीजान में। तो जब इसका बाप फोत हो गया, वो तो बाबर की उम्र सिर्फ उस वक्त कोई 12 साल थी, तो इसको 12 साल की उम्र में ही तख्त नशीन कर दिया गया, या वाली बन गया, हुक्मरान बन गया। तो शुरू में बहुत मुश्किलात आई इसको जो है ना, इसके चचा इसके खिलाफ हो गए, इसके मामू इसके खिलाफ हो गए। तो ये फरगाना में जो है ना वो कोशिश करता था, तो उधर समरकंद जो है ना वो इसके हाथ से निकल जाता था। उधर कभी चचा बगावत कर देता, इधर कभी मामू बगावत कर देता, कभी चचा के बेटे बगावत कर देते, कभी मामू के बेटे बगावत कर देते। तो समरकंद को संभालता तो फरगाना हाथ से निकल जाता, फरगाना की तरफ भागता तो समरकंद हाथ से निकल जाता। तो बड़ी तगो-दो इसको बचपन में जो है ना वो करनी पड़ी। मगर इस तगो-दो में ये बहुत बड़ा ही काबिल जर्नैल बन गया। ये कहते हैं कि हुक्मरान तो इतना अच्छा साबित ना हुआ, मगर ये जर्नैल बला का था। आप हैरान होंगे कि आजकल भी जो लेटेस्ट वारफेयर है
اور جو وار کے جو کالجز ہیں انسٹیٹیوٹس ہیں ان میں امیر تیمور اور بابر کے بارے میں پڑھایا جاتا ہے کہ ان کی جو حکمت عملی تھی، جس طرح یہ فتح حاصل کرتے تھے، جبکہ ان کی فوج بہت تھوڑی ہوتی تھی دشمن کے مقابلے میں، تو یہ کیسے فتح حاصل کرتے تھے کہ یہ بہت بڑا ایک جرنیل بن گیا تھا۔ تو اس طرح اس نے جب دیکھا کہ ایک دفعہ تو اس کے ہاتھ سے فرغانہ بھی نکل گیا اور پھر یہ سمرقند بھی نکل گیا، کوئی ایریا اس کے پاس رہا نہیں تھا، تو کبھی یہ بھاگ کے کہیں چلا جاتا، کبھی کہیں پھرتا رہا بیچارہ بے یار و مددگار، بالکل برا حال جو ہے نا وہ اس کا ہو گیا تھا۔ تو اس کے بعد پھر اس نے ہمت کی، پھر اس نے سمرقند پہ قبضہ کیا، کئی دفعہ اس نے اس پہ قبضہ کیا اور کئی دفعہ گیا۔ آخر اس نے سوچا کہ یہ تو بہت بڑی مصیبت ہے، تو اس نے رخ کیا کابل کی طرف۔ تو پھر کابل پہ اس نے آ کر جو ہے نا اپنی ساری فوج اکٹھی کی اور کابل پہ آ کر اس نے قندھار پہ اور کابل پہ قبضہ کر لیا اور کابل میں آ کر یہ مکمل بادشاہ بن گیا۔ اس کے بعد بھی اس نے کوشش کی سمرقند پہ قبضہ کرنے کی، مگر وہاں اس کو کامیابی نہیں ملی تھی، اور پھر یہ کابل کا حکمران بنا، اور پھر کابل سے اس نے پھر اب بڑھنا شروع کیا۔ اب کابل میں اس کو نظام حکومت چلانے کے لیے پیسے کی ضرورت تھی، اور وہ پیسہ جس کو بھی چاہیے تھا، چاہے وہ خلجیوں کو چاہیے ہو، چاہے وہ تغلقوں کو چاہیے ہو، نظر کہاں کرتے تھے؟ وہ ہندوستان پہ، کہ یہ سونے کی چڑیا تھی۔ تو اس نے ہندوستان کی طرف اپنا رخ کیا۔ تو پہلے اس نے کوئی 2-4 حملے کیے، اور اس میں وہ تھوڑا سا ایک قسم کا جائزہ لیتا رہا کہ میں کیسے جو ہے نا وہ ہندوستان پہ وہ حملہ کروں، لیکن وہ پنجاب کی حد تک ہی رہتا تھا۔ پھر ہوا یہ کہ ابراہیم لودھی چونکہ بہت ظالم تھا، ابراہیم لودھی کے اور اس کا جو دوسرا دولت خان لودھی تھا، اس کے اختلافات جو ہے نا وہ ہو گئے۔ وہ گورنر تھا دولت خان لودھی جو ہے نا، وہ پنجاب کا، لاہور کا، اس سرحد کے اس علاقے کا، اور ادھر جو میوار کا راجہ تھا رانا سنگا، وہ بھی تاڑ رہا تھا، وہ بھی اصل میں اپنی مار پر تھا، لیکن ابراہیم لودھی سے وہ بھی تنگ تھا کہ وہ چاہتا تھا کہ ابراہیم لودھی سے جان چھڑائی جائے۔ تو اس نے بھی دعوت دی بابر کو کہ آؤ ہندوستان پر حملہ کرو، اور دولت خان نے بھی جو ہے نا وہ دعوت دی بابر کو کہ آؤ ہم تمہارا ساتھ دیں گے اور حملہ کرو آ کے۔ تو پھر بابر نے رخ کیا جو ہے وہ ہندوستان کا، پہلے وہ پنجاب میں آیا۔ اس وقت اس کو گورنر سے بھی ہٹا دیا گیا تھا ابراہیم لودھی کے دور میں دولت خان کو، تو اس نے مدد کی جو ہے نا وہ بابر کی، اور بابر نے تقریباً یہ جو لاہور وغیرہ کا علاقہ ہے پنجاب کا، اس کے اوپر قبضہ کیا۔ لیکن اسی دوران پیچھے جو کابل میں ہے ادھر جو ہے نا وہ بدخشاں وغیرہ میں ادھر وہ بغاوت ہو گئی، ادھر جو ہے نا وہ اس کی حکومت کو خطرہ ہو گیا۔ پھر یہ بیچارہ یہاں اپنے بندے چھوڑ کے بھاگا وہاں، اور وہاں جا کر بدخشاں کو قابو کیا، کابل کی حکومت تھوڑی مستحکم کی، بدخشاں میں ہمایوں کو چھوڑا، اور قندھار وغیرہ میں اس نے جو ہے نا وہ کامران مرزا اپنا جو دوسرا بیٹا تھا اس کو چھوڑ کے، تو پھر دولت خان نے اس کو کہا کہ یہ موقع ہے، ابھی آؤ اور ہندوستان پہ حملہ کرو۔ تو پھر یہ ہندوستان کی طرف آیا اور اس نے ہندوستان کے اوپر جو ہے نا وہ حملہ کیا۔ پہلے اس کا مقصد رہنے کا نہیں تھا، حکومت قائم کرنے کا نہیں تھا، پہلے اس کا مقصد تھا کہ میں اس کو لوٹ کر جو ہے نا وہ واپس چلا جاؤں گا۔ تو اس نے ابراہیم لودھی کو پہلے پیغام بھیجا کہ سرنڈر کر دو، اس نے نہ کیا۔ تو پھر پانی پت کے میدان میں جو ہے نا پہلی پانی پت کی جو لڑائی ہوئی تھی وہ ابراہیم لودھی اور بابر کے درمیان ہوئی تھی۔ اب دیکھیں کہ بابر کی جو فوج تھی وہ 12,000 ہے، کچھ کہتے ہیں کہ وہ 20,000 فوج تھی، اور ادھر ابراہیم لودھی کی جو فوج تھی وہ 1,00,000 سے بھی زیادہ تھی، اور وہ بہت بڑی فوج تھی۔ تو اس نے کیا کیا کہ بابر کا مقابلہ کیا پانی پت میں۔ اب بابر نے بڑا ہی جنگی حکمت عملی استعمال کی تھی جس کی وجہ سے یہ جیتا، اور پھر اس کے پاس توپیں تھیں، بارود استعمال کیا، اس نے گنیں استعمال کی پہلی دفعہ، جو کہ ابراہیم لودھی نے اور رانا سنگا وغیرہ نے دیکھی ہوئی نہیں تھی۔ تو ویسے رانا سنگا نے بھی بے ایمانی کی تھی، بابر کا ساتھ نہیں دیا تھا بلا کے بھی۔ تو پھر بعد میں رانا سنگا کی بھی اور بابر کی بھی لڑائی ہوئی تھی یہ پانی پت کی لڑائی جیتنے کے بعد۔ تو ہوا یہ کہ بابر نے اپنی فوج کو اس طرح ترتیب دیا کہ آگے وہ جو ہے بیل گاڑیاں اور وہ لگائے، اس کے پیچھے تیر انداز اور رائفل والے، پھر توپیں، اور پھر اپنی فوج کو اس طرح وہ 3 حصوں میں وہ تقسیم کرتا تھا اور خندقیں کھودتا تھا۔ تو ابراہیم لودھی کے پاس ہاتھی تھے، اب پورس کو بھی ہاتھیوں نے مروایا تھا،
अब यहाँ एक तो बाबर ने खंदकें खोदी जिसमें हाथी गिर गए और चिंगाड़ने लगे और वापस भाग उठे, दूसरे तोपों के गन गरज से हाथियों में भगदड़ मच गई और इब्राहिम लोदी की फौज को उन्होंने रौंद डाला। और कहते हैं कि बाबर ने 5 घंटे में यह जंग जीत ली थी और इब्राहिम लोदी को बहुत उसके भाई ने सब ने कहा कि भाग जाओ वो, लेकिन वो भी पठान था, भागा नहीं था और बाबर ने सबसे पहले लोदी को मारा। और बाबर जब उसका सर काट कर पेश किया गया तो इसके फौजी फिर भाग गए और इस तरह इब्राहिम लोदी जो है ना वो मैदान जंग में मारा गया था। फिर इस तरह बाबर ने दिल्ली में दाखिल हुआ, फिर आगरा गया। तो इसने पहले आगरा में भेज दिया था अपने बेटे हुमायूं को, तो उसने अपने बाप के इस्तकबाल की जो है ना वो वहाँ तैयारी की। और जब आगरा में पहुंचा जो है ना वो बाबर, तो हुमायूं कहते हैं कि हुमायूं को जो है ना वो कोहिनूर हीरा वहाँ पेश किया गया था जो दक्कन के महाराजा से उस वक्त जीता हुआ था। तो बाबर पहले दिल्ली पहुंचा, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के मज़ार पे कहते हैं हाज़िरी दी, फिर आगरा गया। तो ये जो हीरा था कोहिनूर, ये ग्वालियर के राजा विक्रमाजीत के पास था, तो फिर आगे मुसलमान हुक्मरानों के पास आता गया जो हुमायूं को मिला। तो इसकी भी मैं एक किस्त पहले कर चुका हूं कि ये सुना है बड़ा ही बदकिस्मत किस्म का हीरा था, जिसके पास जाता था तो भाई कर देता था। तो हुमायूं के साथ भी यही कुछ हुआ। तो अभी चूंकि ये किस्त बहुत लंबी हो जाएगी तो हम बाबर का बाकी हिस्सा जो है वो दूसरी किस्त में कवर करते हैं। तो इस किस्त को जो 17वीं किस्त है इसको हम कहते हैं कि ये ज़हीरुद्दीन बाबर की जो मुहिम्मात थी उसका ये पहला हिस्सा है। तो अब 18वीं किस्त में हम इसी को आगे जो है ना वो जारी रखते हैं।